शिकायत जब होती है ना तो फिर गीबत में ढलती है, और फिर भी इंसदाद ना हो तो फिर बुग़्ज़ व अनाद में ढलती है। और जब पेटी इंटरेस्ट हो, सिर्फ इक़्तिदार की अजीज हो, पावर की इंटॉक्सिकेशन तो हमेशा होती है, कुछ लोगों में ज्यादा होती है। तो जब ये बुग़्ज़ व अनाद पैदा हो जाता है तो फिर गाली गलौज के मुकाबले में फातह कोई नहीं होता। और बाहर को आप देख लें तो अंजाम खराब है इसका। आज जो गुफ्तगू की है राना सनाउल्लाह ने और शेख रशीद साहब ने, उसके बाद तो सूरत हाल और भी खराब है, और लगता है ऐसा है कि मजीद खराब होगी और किसी के हाथ में कुछ नहीं आएगा। हारून रशीद साहब, क्या आप समझते हैं कि अगर आम इंतखाबात का ऐलान कर दिया जाए तो सूरत हाल कंट्रोल की जा सकी? उससे पहले बंदोबस्त करना होगा, गाली गलौज का मैच बंद किया जाए और इलेक्शन का मैच शुरू किया जाए। हारून साहब, ये बताइएगा कि आप क्या समझती हैं, ये सियासी कल्चर में हमारे यहाँ ये गाली गलौज क्यों इतनी तेजी से इसका परवान चढ़ी है? ये हमेशा रही है, लेकिन अब ज्यादा तुंद हो गई है। देखिए, आज़ादी जब अचानक मिलती है तो अपने साथ गैर जिम्मेदारी का एक तूफान लाती है। किसी भी मुल्क में जब मीडिया फ्री होता है, जैसे तुर्की की एक मिसाल है और बहुत से मुल्कों की मिसाल है, बरसगीर में भी बहुत गैर जिम्मेदारी रही है। तो वो आज़ादी जब मिलती है, चर्चिल ने कहा था कि चोरों के, डाकुओं के, ठगों के हाथ में चला जाएगा सब कुछ। तो वो बाकी तो खैर वो तहरीक आज़ादी देने के मुखालिफ थे, वो तो उनकी राय दुरुस्त नहीं थी, इसलिए कि आज़ादी सबसे कीमती चीज़ है। लेकिन आज़ादी बेमानी है अगर डिसिप्लिन ना हो। अगर आज़ादी में डिसिप्लिन ना हो तो वो मादर पिदर आज़ादी है, फिर आप जो करें। भाई ये सोशल मीडिया जो है, ये तो मतलब एक शैतानी चीज़ है, अगरचे आप इसको अच्छे मकसद के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इकबाल ने कहा था कि आज़ादी अफकार है इब्लीस की ईजाद। लेकिन तो ये आपका इसका कोई सिस्टम होना चाहिए, जैसे ईरान में है, जैसे चाइना में, उतना सख्त ना भी हो तो भाई आप अपना आइडेंटिफाई तो करें खुद को, कोई शनाख्ती कार्ड नंबर हो, कोई तस्वीर हो आपकी। फेक आईडी से आप गंदी गालियां देते हैं। अभी मैंने कोई गालियां डिलीट की हैं अपने टेलीफोन से, तो छोकरों के हाथ में आ गए, बंदरों के हाथ में उस तरह आ गया। तो सर ये क्या समझते हैं आप, ये डिसिप्लिन कैसे लाया जा सकता है? डिसिप्लिन बतदरीज लाया जा सकता है, गुफ्तगू से लाया जा सकता है। जिनकी जिम्मेदारी है उन्हें करना चाहिए। अब सब लोग लाताल्लुक होकर बैठे हुए हैं, उलमा अपनी मस्जिदों में बैठे हैं, एस्टेब्लिशमेंट जो है वो अपने मंसूबों में मगन है, और सियासी पार्टियां इनकरेज करती हैं। जो पार्टियां नहीं इनकरेज करती हैं उनका इससे कोई नुकसान तो नहीं होता। देखिए, इसका आखिरी अंजाम तो खराब होता है। ये आपने कभी गौर किया कि फिल्म इंडस्ट्री क्यों तबाह हुई? वो एक गंडासे के गिर्द घूमने लगी इंतहा पसंद किरदारों के, और आखिर में अचानक वो बैठ गई। यही सब गालियां देने वालों का अंजाम होता है। एमकेएम का क्या हुआ? औरत की तरह है वो। ठीक। अच्छा हारून रशीद साहब, पिछले तशद्दुद का शद से ज्यादा तशद्दुद वही करते हैं ना। सारा मीडिया यरगमाल था, हुकूमतें यरगमाल थी। मुझे याद है कि जब मुंबई का हादसा हुआ और उसके बाद अगले हफ्ते कराची में 50 आदमी कत्ल हो गए, तो मैंने जिम्मेदार आदमी से, जिसके पास सबसे ज्यादा इंफॉर्मेशन हो सकती थी, उनसे पूछा कि ये किसने किया? क्या इंडिया ने किया? उन्होंने कहा एमकेएम ने किया। ये नहीं, एडमिनिस्ट्रेशन भी बेबस थी, एस्टेब्लिशमेंट भी बेबस थी। लेकिन फिर आखिर में क्या हुआ? आखिर में उसमें पागलपन सवार हो गया। तो उस पागलपन का नतीजा आप देख रहे हैं कि क्या हुआ। ठीक। अच्छा हारून रशीद साहब, गुज़श्ता दिनों आपकी इमरान खान साहब से मुलाकात भी हुई, बड़े से बात। थोड़ा मैं ज़रूर जानना चाहूँगी कि आपकी मुलाकात कैसी रही, और ये भी कि उनके माइंड में इस वक्त क्या चल रहा है हिकमत अमली स्ट्रेटजी के हिसाब से, क्योंकि लॉन्ग मार्चेस पहले भी हुए लेकिन हमने देखा नहीं कि मतलूबा हदफ पूरे हुए हों। तो क्या उन्हें महसूस होता है कि लॉन्ग मार्च करके वो इलेक्शन का अनाउंसमेंट ले लेंगे? नहीं, मेरी पहली मुलाकात नहीं थी, पहले भी हुई, टेलीफोन भी आते जाते रहे, मैसेजेस भी आते जाते रहे। मुलाकात मेरी हमेशा उनकी खुशगवार ही होती है, जाहिर है, वो पुराना ताल्लुक है उनसे, और वो कोई बायसा तो नहीं होता। वो उनका ख्याल ये है कि वो दबाव बढ़ा लेंगे। एक तो उनका ख्याल ये है कि सब लोग उनके खिलाफ मुत्तहिद है, यानी पावर स्ट्रक्चर सारा उनके खिलाफ है, अमेरिका भी उनके खिलाफ है। और लेकिन दूसरी तरफ वो ये समझते हैं कि उनकी पॉपुलैरिटी बहुत बढ़ गई है, और वो कॉन्फिडेंट है, और उनका ख्याल है कि बहुत लोग जमा हो जाएंगे। मेरा ये ख्याल है कि वो अपनी पावर तो इस्टेब्लिश कर चुके हैं, अपनी पॉपुलैरिटी को 10 गुना ज्यादा बड़े जलसे वो कर रहे हैं।
اب انہیں چیزوں کو الیکشن کی طرف لے جانا چاہیے. میں نے ان سے کہا اور یہ کہا کہ کبھی میڈیا کے ساتھ آپ کے تعلقات ٹھیک نہیں رہے, آپ نے کبھی اس کے لیے موضوع آدمی مقرر نہیں کیے. انہوں نے پھر پوچھا بھی کوئی آدمی نام بتائیں آپ. میں نے کہا میں کیوں بتاؤں نام بتائیں, میں آف ہینڈ اگر مجھے تجویز بھی کرنا, فرض کیجیے مشورہ دینا بھی, تو آف ہینڈ تو نہیں دے سکتا. تو میں نے نام لے کے مختلف لوگوں کا کہا کہ یہ فالٹ ہے, میڈیا کے ساتھ آپ کے خوشگوار مراسم ہونے چاہیے اور آپ کو دلیل سے بات کرنی چاہیے. یہ جو لوگوں کو دھمکانا ہے اور مارنا پیٹنا ہے اور کریکٹر اسیسینیشن کرنا, یہ کون سی اسٹریٹجی ہے؟ اس پہ انہوں نے اگری کیا. انہوں نے کہا کہ کوئی موضوع آدمی چاہیے اس کے لیے, اور باقی وہ تو ان کے ٹارگٹ تو الیکشن ہی ہے. اچھا ہارون رشید صاحب, آپ کی تجزیے میں الیکشن کب ہو رہے ہیں؟ یہ حکومت بھی تھوڑی مشکل میں نظر آ رہی ہے, ظاہر ہے اس طرح سے عددی اکثریت ان کے پاس بھی بڑی تھن میجورٹی ہے, پھر ادارے بھی کچھ لگ رہا ہے کہ پریشان ہیں اس حساب سے کہ انہیں بھی تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. تو یہ اس وقت سچویشن جو ہے یہ ایسا لگ رہا ہے کہ کسی کے لیے بھی بہت کمفرٹیبل نہیں ہے. آپ کے ذاتی تجزیے میں کیا ملک انتخابات کی طرف جا رہا ہے؟ دیکھیے, لارڈ مانٹگمری پڑے ہوئے تھے صحرا میں, تو ان کا جو تھا یعنی اردلی, فوج میں تو اردلی ہوتا ہے, اس سے لوگوں نے کہا کہ جنرل مانٹگمری سے پوچھیے گا کسی وقت جب ان کا موڈ خوشگوار ہو, نہیں جنرل رومیل ساری, جب ان کا موڈ خوشگوار ہو تو ان سے پوچھیے گا یہ جنگ کب ختم ہوگی, یہ ذلیل جنگ کب ختم ہوگی. تو ایک دن اس نے دیکھا کہ موڈ بڑا اچھا ہے, کھا پی رہے ہیں اور چہک رہے ہیں, تو سڈنلی جو ہے جنرل رومیل نے اپنے عدلی سے پوچھا تمہارا کیا خیال ہے یہ ذلیل جنگ کب بند ہوگی. تو یہ اگر آپ اس سوال کا جواب کوئی مجھے دے دے تو میں اسے 5 لاکھ روپے انعام دینے کے لیے. ایک فلوئڈ سچویشن ہے, اس میں کیا کہا جا سکتا ہے. اگر پریشر بڑھ گیا, لیکن صرف پریشر سے نہیں, گفتگو بند نہیں کرنی چاہیے. قائد اعظم کا طرز سیاست نہیں ہے. برے صغیر کی سیاست میں قائد اعظم سے بڑا سیاستدان پیدا نہیں ہوا. میرا جو خیال یہ ہے پچھلے 300 سال میں ایسا کوئی سیاستدان نہیں ہے. تو وہ مذاکرات بھی جاری رکھتے تھے, دباؤ بھی بڑھاتے رہتے تھے, جتنی بات مان لی جاتی تھی منوا لیتے تھے, باقی وہ آگے دباؤ برقرار رکھتے تھے اور دلیل سے بات کرتے تھے اور گالی دینے والوں کو جواب نہیں دیتے, مینشن نہیں کرتے تھے. 2 واقعات ہیں کہ انہوں نے ایک دفعہ لارڈ ویول کے ساتھ سخت گفتگو کی, اٹھ کے چلے گئے. ایک آدھ دفعہ گاندھی کے بارے میں سخت ریمارکس دی, ایک دفعہ ابوالکلام آزاد کے بارے. ورنہ عام طور پہ وہ اوائڈ کرتے تھے. پوری زندگی میں 2-4 واقعات ہی ملیں گے, سفلن میں اگرچہ وہ سخت تھے. تو یہی جو ہے وہ طرز سیاست ہونا چاہیے. اور قوم کا اگر اخلاق ہی تباہ ہو جائے گا, سارے لوگ ایک دوسرے کو گالیاں دے رہے ہوں گے اور اسیسینیشن کر رہے ہوں گے, تو جمہوریت آ بھی جائے, وقتی طور پہ اسٹیبلٹی بھی ہو جائے, تو اس کا کیا ہوتا ہے اگر معاشرہ اخلاقی طور پہ تباہ ہو گیا تو. اچھا ہارون صاحب, پہلی بات تو یہ کہ اس کا جواب دینے پہ آپ 5 لاکھ رہنے دیں, اچھا سوال کرنے پہ سبینہ کو 2.5 لاکھ دے دیں. دوسرا یہ بتائیں, آپ اسٹیبلشمنٹ کو بھی جانتے ہیں, ان سے مراسم بھی ہیں اور میاں شہباز شریف کی سیاست کو بھی اچھی طرح سمجھتے ہیں. یہ بتائیے گا کہ عمران خان کا تو آپ نے انالیسز ان پہ کر دیا, اس حوالے سے بھی بتا دیں کہ مستقبل میں آپ کو کیا لگتا ہے کہ شہباز شریف کیسے پرفارم کریں گے اور اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ کیا کرتی نظر آتی ہے آپ کو؟ دیکھیے, میں نے پہلے بھی آپ سے کہا تھا کہ سیاست میں آدمی اتنے اہم نہیں جتنی سچویشن اہم ہوتی ہے. سچویشن ایسی ہے جو کسی کے بس میں نہیں ہے. اسے ہم کہتے ہیں ہسٹوریکل فورسز انلیش ہو گئی ہیں. امریکہ کا ایک پلان ہے, وہ میں بتا چکا ہوں کہ وہ چاہتے ہیں جون میں الیکشن ہو اور مشترکہ حکومت ہو, پیپلز پارٹی اور نون لیگ اور باقی پارٹیوں کی, اور 2028 میں وہ ہو اپنا بلاول بھٹو بنے. امریکی منصوبے کبھی پورے ہوتے ہم نے دیکھے تو نہیں ہیں. بنگلہ دیش میں ان کا پلان ناکام ہوا, اسرائیل کے بارے میں ان کے اندازے اکثر غلط ہوئے, پاکستان کے بارے میں غلط ہوئے. تو وہ پلان تو دیکھیے وہ ہے جو اللہ کا ہے, وہ ہم نہیں جانتے. آئنسٹائن نے کہا تھا دیکھنا یہ چاہیے کہ وہ ذات قدیم کیا چاہتی ہے. آئنسٹائن جتنا بڑا سائنسدان ہے اتنا ہی بڑا فلسفر بھی ہے. تو وہ ہم نہیں جانتے کہ قدرت کو کیا منظور ہے, لیکن اس وقت پریڈکشن کرنا بڑا مشکل ہے. مگر یہ ہے کہ کنٹرڈکشنز, کارل مارکس یہ کہتا ہے کنٹرڈکشن شارپ ہوتی ہیں تو تبھی ریزالو ہوتی ہیں. لیکن کوئی نہ کوئی حل نکلے گا, اس لیے کہ اس طرح تو نہیں چل سکتی چیزیں. اسٹیبلشمنٹ کافی ریلیونٹ ہو گئی ہے, پہلے جتنی ریلیونٹ تو نہیں رہی,
اور حکومت کی بھی کوئی رٹ نہیں رہی ہے. ریلیونٹ تو اس وقت عمران خان ہے یا امریکہ ہے.